लॉर्ड्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी ऑटोनोमस इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड टू उस्मानिया यूनिवर्सिटी बेहतरीन प्लेसमेंट्स के साथ। गोलकुंडा पुलिस ने गांजा बेचने वाले 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया और उनके कब्जे से 3 किलो गांजा, 2 सेल फोन्स और 2 ऑटो जब्त कर लिए। गिरफ्तार अफराद की शिनाख्त मोहम्मद नवीद पाशा उर्फ अंकल 42 साल ऑटो ड्राइवर साकिन मोहल्ला गंज कटोरा हाउस गोलकुंडा हैदराबाद और मोहम्मद अजमेरी उर्फ अज्जू 25 साल ऑटो ड्राइवर साकिन हुसैन शाह वरीद दरगाह एक्स रोड हैदराबाद के तौर पर की गई है। बादजा इस सिलसिले में एक केस दर्ज करते हुए मजीद कार्रवाई शुरू कर दी और मीडिया को तफसीलात भी बताई। IMD ने तेलंगाना के लिए 3 रोज़ा येलो अलर्ट जारी किया। इंडिया के महकमे मौसमियात IMD हैदराबाद ने पीर से 22 सितंबर तक तेलंगाना के लिए 3 रोज़ा येलो अलर्ट जारी किया है, जबकि हैदराबाद में पिछले 2 दिनों में कोई बारिश रिकॉर्ड नहीं की गई। तेलंगाना की कई अजला बशमुल जगतियाल, मुलुगु, कुमरम भीम, आसिफाबाद, वरंगल, दही, करीमनगर और पेद्दापल्ली में मूसलाधार बारिश हो रही। लोगों को शदीद बारिश, तूफान, सैलाब या इस तरह की कुदरती आफात से पहले लोगों को मतला करने के लिए जर्द अलर्ट जारी किया गया है। वार्निंग का मतलब है कि 15 मिलीमीटर तक मूसलाधार बारिश का इम्कान है। अलर्ट जारी होने के बाद बारिश चंद घंटों तक जारी रहने का इम्कान है। शहर में ज्यादा से ज्यादा दर्जे हरारत गुज़िश्ता रोज 30.2 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जबकि कम से कम दर्जे हरारत 24.4 डिग्री सेंटीग्रेड रहा। तेलंगाना स्टेट डेवलपमेंट प्लानिंग सोसाइटी के मुख्तलिफ ऑटोमेटिक वेदर स्टेशंस में रिकॉर्ड किए गए आदाद व शुमार के मुताबिक हैदराबाद की तकरीबन तमाम इलाकों में आने वाले दिनों में 2.5 मिलीमीटर से 15.6 मिलीमीटर के दरमियान बारिश होने का इम्कान है। इस दौरान शहर में ज्यादा से ज्यादा दर्जे हरारत 31 से 33 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है और कम से कम दर्जे हरारत 21 से 23 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान रहेगा। इंटर साल दोम में ज़र तालीम तलबा को साल अव्वल के सालाना इम्तिहानात के लिए तैयार रहने का 20 दिन कबल इशारा दिया गया, लेकिन हुकूमत से मंजूरी ना मिलने और बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट की जानिब से शेड्यूल जारी ना करने पर 4,74,000 तलबा में बेचैनी है। कोरोना बहरान के सबब मई में हुकूमत ने इंटर साल अव्वल तलबा को इम्तिहानात के बगैर सेकेंड ईयर में प्रमोट कर दिया था। इस सिलसिले में महकमे तालीम ने 15 अप्रैल को अहकामात जारी किए थे। 1 सितंबर से तालीमी इदारों में फिजिकल क्लासेस का आगाज किया गया। 20 दिन कबल वज़ीर तालीम सविता इंदिरा रेड्डी ने इंटर फर्स्ट ईयर सालाना इम्तिहानात बहरहाल इनेकाद करने का ऐलान किया था, लेकिन इस पर अभी तक कोई अमलावरी नहीं हुई है, जिससे तलबा और सरप्रस्तों में बेचैनी है। बावसूख ज़राए से पता चला है कि इम्तिहानात के इनेकाद से कम 1 हफ्ते तक कॉलेजेस में फिजिकल क्लासेस का इनेकाद मुमकिन नहीं। तैयारियों के लिए 15 दिन कबल फैसला जरूरी है। पर्चे सवालात और दूसरी तैयारियों के लिए 15 यौम दरकार हैं। TRS के वर्किंग सदर KTR ने तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस सदर A रेवंत रेड्डी की जानिब से उन्हें ड्रग्स का एम्बेसडर करार देने पर बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि वो तमाम ड्रग्स एनालिसिस टेस्ट कराने तैयार हैं। राहुल गांधी को भी टेस्ट का चैलेंज किया। मीडिया से गैर रस्मी बात करते हुए KTR ने उन पर मनशियात के इस्तेमाल के इल्जामात पर सख्त रद्दमल का इजहार करते हुए कहा कि उनका मनशियात की दुनिया से दूर दूर तक ताल्लुक नहीं। किसी एक पागल ने इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ED को मकतूब रवाना किया। रियासती वज़ीर ने कौमी पार्टी कायदीन पर निचली सियासत करने का इल्ज़ाम आयद किया और कहा कि ये कौमी जमातों के कायदीन तेलंगाना अवाम को क्या चाहिए इससे वाकिफ नहीं है। तेलंगाना अवाम पर अपनी मर्जी मुसल्लत करने की कोशिश कर रहे, जबकि हुक्मरान TRS सिर्फ रियासत की तरक्की और अवामी फलाह व बहबूद पर तवज्जो दे रही है। लॉर्ड्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी ऑटोनोमस इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड टू उस्मानिया यूनिवर्सिटी बेहतरीन प्लेसमेंट्स के साथ। इस महीने की 19 तारीख को ग्रेटर हैदराबाद में होने वाले गणेश विसर्जन के सिलसिले में GHMC जोन के तहत 565 खसूसी बसें चलाई जा रही। RTC GHMC जोन के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर V वेंकटेश्वर ने ऐलान किया कि GHMC के तहत तकरीबन 31 डिपो से खसूसी बसें चलाई जा रही। गणेश के विसर्जन के पेश नज़र इस महीने की 19 तारीख यानी आज निस्फ शब के बाद भी खसूसी बसें चलाई जाएंगी।
RTC پر سفر کرنے والے شردھالوں کو کسی بھی قسم کے مسائل پر فون نمبر 9959226160 یا پھر 9959226154 پر رابطہ پیدا کر سکتے ہیں۔ انڈین آئل کارپوریشن IOC نے مارکیٹ میں ہلکا پھلکا گیس سلنڈرز متعارف کرایا۔ یہ سلنڈرز بلٹ پروف ہونے کے ساتھ ساتھ فائبر سے بنے ہیں جو 5 اور 10 کلو کی گنجائش میں دستیاب ہیں۔ انڈین آئل کارپوریشن کی ترجمان رادھیکا نے میڈیا کو بتایا کہ یہ سلنڈر دھاتی سلنڈر سے ہلکے اور زیادہ آرام دہ ہیں اور ان سے داغ دھبے پھیلنے کا بھی کوئی مسئلہ نہیں۔ ہلکے ہونے کی وجہ سے ایک سے دوسرے مقام کو آسانی سے منتقل کیا جا سکتا ہے۔ ساتھ ہی سلنڈر سے بلاسٹ کا کوئی خطرہ نہیں ہے کیونکہ یہ بلٹ پروف ہے۔ مارکیٹ میں 10 کلو سلنڈر کی قیمت 659 روپے 50 پیسے مقرر کی گئی ہے۔ تلنگانہ کے کمرم بھیم آصف آباد ضلع میں شیر کی موجودگی سے سنسنی پھیل گئی۔ ضلع کے پنچکول پیٹ منڈل کے مولی گوڑا دیہات کے اہم شاہراہ پر شیر کی موجودگی سے علاقے میں رہنے والے افراد میں تشویش کی لہر پائی جاتی ہے اور مقامی افراد رات جاگ کر گزار رہے۔ گزشتہ 20 دنوں کے دوران اس سڑک پر 2 تا 3 مرتبہ سڑک پر یہ شیر نظر آیا۔ بعض افراد نے اس کی ویڈیو لیتے ہوئے اس کو سوشل میڈیا پر وائرل کر دیا، جس کے نتیجے میں یہاں رہنے والے مزید خوفزدہ ہو گئے۔ گزشتہ ہفتے اس شیر نے 2 مویشیوں کو ہلاک کیا۔ آندھرا پردیش کابینہ نے تاریخ ساز فیصلے میں اقلیتوں کے لیے سب پلان کو منظوری دے دی۔ چیف منسٹر وائس جگن موہن ریڈی نے کابینی اجلاس میں SC ST اور BC طبقے کے طرز پر اقلیتوں کے لیے بھی سب پلان کو منظوری دے کر ان کی ترقی کی راہیں ہموار کی اور اس سب پلان کی منظوری کے بعد اب آندھرا پردیش کی اقلیتوں کو تمام اسکیمات اور ترقیاتی منصوبوں میں آبادی کے اعتبار سے حصہ حاصل ہوگا۔ کابینہ میں منظورہ ذیلی منصوبے کے تحت ان تمام اسکیمات اور ترقیاتی کاموں میں جن میں طبقہ واری اساس پر تقسیم کی گنجائش ہے، ان میں آبادی کے اعتبار سے ترقیاتی امور کے علاوہ بجٹ پر اقلیتوں کا حق ہوگا۔ عہدیداروں کے مطابق حکومت کی جانب سے 1 لاکھ کروڑ فلاحی بہبود کی اسکیمات کے لیے مختص کیے جاتے ہیں، تو اقلیتی ذیلی منصوبے کے تحت اقلیتوں کے لیے زائد از 10,000 کروڑ خرچ کیا جانا لازمی ہو جائے گا۔ حکومت کے اس فیصلے کے بعد اقلیتوں میں جشن کا ماحول پیدا ہو گیا اور آندھرا پردیش کی اقلیتوں بالخصوص مسلمانوں کی جانب سے حکومت سے اظہار تشکر کیا جا رہا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ مومنٹو یادگاری اور تحائف کی نیلامی میں حصہ لیں۔ اس سے ملنے والی رقم دریائے گنگا کی ترقی کے لیے استعمال کی جائے گی۔ ایک ٹویٹ میں وزیر اعظم نے کہا کہ نئی برسوں میں مجھے بہت سے تحائف اور مومنٹو ملے ہیں جن کی نیلامی کی جا رہی، ان میں ہمارے اولمپک کھلاڑیوں کی طرف سے دی گئی خصوصی یادگاریں بھی شامل ہیں۔ اس نیلامی میں آپ لوگ شامل ہوں۔ اس سے حاصل ہونے والی رقم نمامی گنگا اسکیم کے لیے استعمال کی جائے گی۔ انہوں نے ٹویٹ کے ساتھ ایک ویڈیو بھی شیئر کی ہے جس میں حال ہی میں ختم ہونے والے اولمپکس کھیلوں کے بعد کھلاڑیوں کی جانب سے انہیں یہ یادگاری دیتے ہوئے نظر آ رہے۔ قابل ذکر ہے کہ مرکزی وزارت ثقافت وزیر اعظم کی طرف سے موصول ہونے والے تحائف اور مومنٹو کی آن لائن نیلامی کر رہے۔ وزیر اعظم کی سالگرہ پر شروع ہونے والی یہ نیلامی 7 اکتوبر تک جاری رہے گی۔ نیلامی کے عمل میں تقریباً 1300 تحائف شامل کیے گئے۔ اولمپک کھیلوں میں طلائی تمغہ جیتنے والے نیرج چوپڑا کے نیزے کی قیمت 1,50 کروڑ روپے ہے۔ اتر پردیش کی انچارج کانگریس کی جنرل سیکرٹری پرینکا گاندھی واڈرا نے یوگی حکومت پر حملہ کرتے ہوئے کہا کہ وہ عوام سے متعلق سوالات سے گریز کرتے ہیں اور کبھی بھی عوام کے سوالات کا جواب نہیں دیتے۔ اتر پردیش میں مدت کار کے 4.5 سال مکمل ہونے کے بعد جشن منانے کے ساتھ ہی اپنی حصولیابی کو عوام تک پہنچانے کے لیے مہم چلانے والی یوگی حکومت پر حملہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اسے بتانا چاہیے کہ عوام سے کیے گئے وعدوں کو پورا کرنے میں وہ ناکام کیوں رہے۔ واڈرا نے ٹویٹ کیا، یوپی حکومت کو 4.5 سالوں میں عوام کے سوالوں کا جواب دینا چاہیے تھا لیکن نہیں، پھر جھوٹ اور صرف جھوٹ، لاکھوں خالی آسامیوں پر نوکریاں دینے اور بھرتی لٹکانے یوپی حکومت کسانوں کو گنے، گندم، دھان، آلو کی قیمت دینے، بجلی کی قیمتوں کو کم کرنے، مہنگائی کو روکنے میں ناکام ہے۔
लॉर्ड्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी ऑटोनोमस इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड टू उस्मानिया यूनिवर्सिटी बेहतरीन प्लेसमेंट्स के साथ। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।